मोहम्मद हुसैन साहब, आप कब पहुँचे या आपको कब इत्तला मिली डॉक्टर साहब के हवाले से? बस उनकी एक दिन पिछली रात तबीयत ख़राब हुई थी। मैं एक दिन छोड़ के एक दिन नॉर्मली बात करता था, तो उस दिन मैंने बात नहीं की थी उनसे ना। तो अचानक ही व्हाट्सएप फैमिली के ग्रुप पे भाई ने मैसेज किया कि अब्बू फ़ोन नहीं उठा रहे, मैं कैसी है तबीयत। तो मेरे लिए मतलब वो अचानक ही था कि क्या मतलब। अक्सर कभी होता था कि उन बेचारों की तबीयत ऐसे, कभी दमे के मरीज़ थे ये वो, तो कभी कभी थोड़ी ख़राब हो जाती थी। तो साफ़ सी बात है, पहली उस बात से यही लगा कि बेचारों को जो रेगुलर कभी मुश्किलात आती हैं, कभी टांग में दर्द, उस तरह की मुश्किलें। फ़ोन किया मम्मी को, तो उन्होंने बताया कि अस्पताल लेकर आए हैं, ऑक्सीजन लेवल उनका कम है, ऐसे खदशा है कि कोरोना ना हो गया हो, ये ना हो गया हो, पर उनको दमे के भी मरीज़ हैं। तो पर यह है कि 2-3 फ़ोन मैं करता रहा, पर हमारे वालिद साहब ने सारी ज़िंदगी क्योंकि हमारे ऊपर कभी कोई बोझ नहीं डाला। उन्होंने वो रात भी जो है वो हमें सुकून से सोने दिया। और बस मुझे याद है कि अम्मी का आखिरी फ़ोन पे उन्होंने कहा, हुसैन अब्बू कह रहे हैं मेरी ऑक्सीजन 95 हो गई है, क्योंकि SpO2 गिरा हुआ था उनका बहुत ज़्यादा, 60 तक चला गया था। तो उन्होंने अम्मी को भी कहा कि तुम जाओ ड्राइवर के साथ, तो ड्राइवर इधर रहेगा। तो अम्मी भी सोई घर पे, हम भी सुकून से, मैं कतर में था, सुकून से सोए। हसन भाई का भी मेरे पास मैसेज है जिसमें उसने लिखा कि हुसैन फ़िक्र ना कर, अब्बू की तबीयत ठीक है। और बस हम ठीक है दुआ करके कि भाई ठीक है, इंशाल्लाह अल्लाह सुबह अब्बू को सेहत देगा, उनकी SpO2 ठीक होगी। सुबह अम्मी का मेरे कतर के टाइम 6:30 बजे फ़ोन आया, यहाँ 8:30 होंगे उस वक़्त। तो उन्होंने बस बोला कि हुसैन अब्बू सारी रात ही उनकी तबीयत ख़राब रही है, ऑक्सीजन लगी रही है, चल बेचारों को सांस उखड़ता रहा है, तो परेशानी हुई। अच्छा ये फ़ोन रखा, तो मैं कोविड का टेस्ट कराना होता है, उसकी रिपोर्टें 24-24 घंटों बाद आती हैं। मैं निकल गया कि कोविड का टेस्ट तो कराऊं, बस जो फ़्लाइट मिलेगी लूँ। तो कोविड का टेस्ट कराने निकला हूँ, तो 6:30 बजे मैं निकला, मतलब 6:30 सुना है, 7:30 मैंने दूसरा फ़ोन उनको किया। तो उस वक़्त उन्होंने मुझे कहा कि बच्चों को स्कूल में उतार चुका हुआ था। मैंने उनको उस वक़्त पूछा, तो उन्होंने कहा कि उनको ना लेके जा रहे हैं ICU में, शायद उनका फिर भी गिर गया। मुझे फिर और हाथ पाँव पड़े। मैं निकला, रास्ते में जब फ़ोन किया तो फिर उन्होंने कहा कि अच्छा नहीं, बहुत बेहतर हो गए हैं, अब वो 95 आ गई है उनकी SpO2 ऑक्सीजन लेवल बेहतर है। तो वो अब डॉक्टर ने मुझे प्लान बताया है कि बस ऐसे हम करेंगे, प्लाज्मा भी लगा देंगे, ये करेंगे। कोविड अभी टेस्ट भी नहीं हुआ था, पॉजिटिव है नहीं है वो नहीं कोई ऐसी बात थी, पता ही नहीं लगा था। तो ये टाइम, मतलब मैं कतर के टाइम के हिसाब से बताऊँ तो ये टाइम उस वक़्त होगा 7:45 का। और मैं अपनी तरफ से चुप, मतलब होता है ना बंदा कि बस नहीं दोबारा कांटेक्ट करता। मैं अपना टेस्ट करा रहा था, उधर टेस्ट कराने में घंटा एक लगा, पर बार बार मैं फ़ोन नहीं कर रहा था कि अगला फ़ोन करूँगा तो थोड़ी बेहतर की और ख़बर सुनूँगा कि, पर जा तो रहा हूँ, बट उनकी तबीयत हाल वगैरह पूछने चला जाता हूँ। तो अगला फ़ोन मैंने नहीं किया, भाई का आया कि अब्बू की तो बहुत तबीयत ख़राब है, वो तो मैंने कहा मेरी तो भी बात हुई है। उसने कहा नहीं, मेरी अभी 2 मिनट पहले बैदी से बात हुई। बहन बस साथ थी, उन्हीं को ही नसीब हुआ उनका आखिरी वक्त। तो वो उन्होंने बस उनको मैंने फ़ोन किया तो उन्होंने कहा हुसैन उनको मतलब बिल्कुल वो करीब हैं, और डॉक्टर उनको मतलब वो मतलब जिस तरह वो चेस्ट कंप्रेशन और वो शॉक देना, हार्ट बीट उनकी बिल्कुल गिर रही है। बस जवाब ही है डॉक्टरों का। तो बस मुझे तो बिल्कुल ही, मैं कोरोना टेस्ट करा के घर पहुंचा ही था, बस हाथ पाँव ही पड़ गए। और इस कॉल के बाद 15-1 मिनट में और एक कॉल बजना शुरू हुई है, और बस मतलब उठाने की समझ नहीं थी, बस लग रहा था कि ये कॉल अब किसी खैर के लिए नहीं आई। और वही हुआ है कि बस उन्होंने कहा वो चले गए हैं, बस ये हुआ है। बस मैंने फिर इस मजबूरी में बेचारों को, मैं तो वहाँ पे भी अपने दोस्तों को कहता रहा, सारी ज़िंदगी इंतज़ार करते रहे हैं, और अब दफनाने के लिए भी इंतज़ार ही कर रहे थे। तो भाई ने तो इसलिए बस गिव अप कर दिया। उसकी उसकी फ़्लाइट कनाडा से उसको डायरेक्ट फ़्लाइट नहीं मिली, उसने वाया टर्की ली वो, और भी लाहौर की, वो 20 घंटे बाद पहुंचेगा। तो उसने कहा कि बस ठीक है, नहीं मतलब आप लोग दफना दें और इंतज़ार ना करें, क्योंकि बस कहते हैं ना कि रूह बस ये अब मुकाम हाँ, तक जब सही तक है। नहीं पहुंचे हैं तो रूह उनकी बस इधर उधर भटक रही है। तो मुझे भी दुख होता था। कल उन्होंने जब कहा कि वो फ्रीज़र में नहीं रखने के लिए तैयार, तो वाइफ मेरी बहुत कहती थी नहीं नहीं किसी सूरत नहीं रखना है, वो मेरा भाई कराएगा वो। तो मैं कह रहा था क्या अब उनकी हाँ, लाश सही। को एक फ्रीज़र से दूसरे फ्रीज़र, बस ठीक है मिशेल, हमने सारी ज़िंदगी उनको इंतज़ार ही कराया बेचारे। पर यकीन माने कि
میرے ساتھ فون پہ بات کرتے نا انہوں نے زندگی میں اتنی بھی کوئی خواہش نہیں ظاہر کی کہ بس فون بات ہوتی تھی، بچے میں ٹھیک ہوں، بہت خوش ہوں، اللہ کا شکر اللہ، تم بچے ٹھیک ہو، بس کوئی امی سے بات کرو، مطلب آدھے منٹ بس بات سن لیتے تھے نا، ہماری آواز سن لیتے تھے، بس بس سکون ہو گیا. ختم. بس اس سے اوپر ان کی ہم سے کوئی ڈیمانڈ، کوئی خواہش نہیں ہوتی. دل میں بیچارے رکھتے ہوں گے، کہتی تھی امی اکیلے بہت ہوتے ہیں، بہت اکثر ہوتے ہیں، پر یہ ہے کہ یقین مانیں کہ زندگی میں انہوں نے کبھی کوئی خواہش نہیں رکھی. میں 12 سال سے باہر ہوں، الحمدللہ اچھا کمایا، جو بھی دیا ان کو تحفے کی زمرے میں دیا، کبھی ان کے اخراجات نہیں چلائے. انہوں نے آخری جمعے تک اپنی کلاس اٹینڈ کی، اپنا کمایا، اپنے کام کو چلایا. ایک بڑا رائٹر، ایک بہت بڑا نام، کیسا محسوس ہو رہا ہے اب آپ کو؟ لوگ آتے ہیں، بس لوگ میرا تو خیال ہے کہ میں اس دنیا سے واقف ہی نہیں ہوں جس میں وہ جانے جاتے ہیں، اور شاید اگلے کتنے سال جانے جائیں گے. میں تو شاید بس ان کو اسی طرح قبر پہ آؤں گا، جانوں گا. پر ایک ایسی دنیا ہے جو کہ مجھے نہیں جانتی، میں ان کو نہیں جانتا، جو کہ ان کا ذکر کریں گے، جن کو میں نے ابھی بھی دیکھا، بہت کم کو دیکھا فیس بک پہ، بہت زیادہ کو دیکھا جو نہیں آ سکے، جو کہ ان کا ذکر کریں گے، ان پہ شاید تھیسز لکھیں گے جس طرح بتاتے تھے بیچارے. پر ظاہری بات ہے، میں وہی بات ہے نا، میں ٹوٹلی دوسری فیلڈ کا ہوں کہ مجھے ساری زندگی شاید وہ نہیں پتہ لگے گا. بس اتنا کوئی میں ان کی ان معاملات میں مطلب نہ کتابوں مطلب اتنا کوئی نہیں دیکھتا. بس کوئی مشہور کتاب ہو تو بس اس کو رکھا ہی ہوا ہے گھر میں، 1-2 دفعہ پڑھ لی ہے، اتنا نہیں رجحان تھا اس چیز کا. پر ظاہری بات ہے اتنا احساس تھا کہ ابو ماشاءاللہ دنیا جانتی ہے، اور مطلب ایسا ہی لوگوں سے بھی سنا. میں اپنے لیے کہہ سکتا ہوں کہ میری تو زندگی کا ایک ایک قدم نا، میں تو کسی اسکول میں ایڈمیشن بھی ان کے نام کے بغیر نہیں ہوا. تو باقی چیزیں کیا، نوکری بھی کوئی شروع کی تو انہی کی جان پہچان سے شروع ہوئی. آج اب بڑے بڑے ماشاءاللہ انہی کی دعاؤں سے بڑے بڑے عہدوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں باہر ملکوں میں، میرا بھائی بھی، میں بھی. پر شروعات ہماری نوکریوں کی بھی جو ہے نا، وہ انہی کی توسل سے ہی ہوئی. آپ مطلب کیا آپ کہیں سفارشی کہیں یا جان پہچان کہیں. میرے بھائی نے بھی نادرا سے کیریئر شروع کیا، میں نے بھی ایک پرائیویٹ کمپنی اسلام آباد سے کیریئر شروع کیا. اب ماشاءاللہ ہم بڑی بڑی کمپنیوں میں بڑے بڑے عہدوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. پر وہ سب انہی نہیں مطلب وہ کہہ رہے ہیں نا، اسکول کا ایڈمیشن بھی اپنی بس صرف کی بات آپ کی نہیں. نہیں بلکہ کئی لوگوں کو لوگوں بنانے والے سننا ہے، اسٹوڈنٹس بالکل یہی میں ہیں، کہتا ہوں. ہم میں اس کے بالکل گواہ ہیں. کئی ایسے لوگ آئے جو کہ مجھے ابھی بھی کہتے رہے کہ مجھے اجازت دیں، میں ان کو قبر میں اتاروں، مجھے اجازت دیں، میں ان کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ جاؤں. مطلب وہ اس طرح کے لوگ تھے جو کہ مطلب کچھ ٹھیک ہے، ساروں کو دکھ ہوتا ہے، پر رشتہ دار کچھ ایسے ہوتے ہیں نا جن کے لیے آنا ہوتا ہے کیونکہ ان کی رشتہ داری ہوتی ہے. پر میں نے کئی لوگ آج جنازے میں ایسے دیکھے کہ جو مطلب آئے نہ آئے وہ پرواہ ہی نہیں، مطلب کو، پر وہ آئے سرگودا سے آئے، سیالکوٹ سے آئے، پتہ نہیں کہاں سے آئے، اور بس اس لیے آئے کہ انہوں نے مطلب ساری زندگی ان کو ریگارڈ کیا، انہوں نے ان کے لیے ہیلپ کی. تو اس چکر میں کئی ایسے لوگ آئے جن کا مطلب نا، وہ بات سمپل سی بات ہے، کچھ نہ بھی آتے، ہاں جی بالکل بس درست کہہ فیس رہے بک ہیں پہ ہی اللہ لکھ دیتے ہم. کچھ بھی، پر وہ آئے، بے تحاشا ایسے لوگ آئے. اور شاید آنے والے دنوں میں جنازے پہ کچھ لوگ نہیں آ سکتے، وہ بھی آئیں، تو وہ بھی اس چیز کی بالکل گواہی ہے. اور میرے نزدیک یہ ان کا صدقہ جاریہ ہی ہے. آخر میں انسان نے تو اللہ کے پاس جانا ہے، اور وہاں پہ یہ سب اعمال ہی چلیں گے، اور لوگوں کی آپ کے بارے میں رائے اور یہی سب چلے گی. جی بالکل، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے فرمائے جائے. بالکل. آمین. آمین.